औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरदरान तरीक़त बंदा नाचीज़ खादम आस्ताना आलिया चूरा शरीफ दर्जा बेदर्जा तमाम बुज़ुर्गों अजीज़ा अजीज़ों, जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ जाती है, जहाँ जहाँ तक हैं, सब की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि बरकातुहू। हाँ, जो बात आपके आगे करना चाहता हूँ वो ये है कि हालात जो हैं वो ग़ज़वा हिंद की तरफ बढ़ रहे हैं बहुत तेज़ी से, और कुछ मायदे वगैरह भी हो रहे हैं, और मुझे ऐसे लग रहा है कि भारत मुज़ाकरात की मेज़ पर आने वाला है। हाँ, और ये बात भी नज़र आ रही है, ये भी नज़र आ रही है। हाँ, चिंगारी तो खुद ही है ना, ये जो मुज़ाकरात की मेज़ से आना चाहता है वो तो इसके ज़हन विच ये गल कुट के भरी सी ना, कुट के भरी सी कि ये जिहड़ी सिखां दी किसानां दी जिहड़ी तारीख हैगी, हो सकता है ये विचों पाकिस्तान नाल मुज़ाकरात करिए, है हालात ठीक करिए, ये जिहड़ी तारीख हैगी ये दब जावे। वो तारीख जिहड़ी है ना सिखां वाली, किसानां वाली, हाँ, जिन्हां लाल किले उपर झंडा ला दिता, वो अगे भी मंजी पीढ़ी ठोकने वास्ते, चंगी ठोकने वास्ते बेहिसाबी, हाँ, एक कुफर का सर कुचल दिया जाएगा। हाँ, मैनू नजर आंदा पिया ना, नहीं ये चीज़ां नहीं रुकनियां ना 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 ना। एक चीज़ तुहानू होर भी दस देवां, अडवाणी नू जिहड़ा है ना अपना के नाम है अपना नरेंद्र मोदी है, ये तो वाश हो गया ना, वाश हो गया। इसका तो ना निशान, इसका तो कोई की समझदा ही नहीं ना, इसके कोई मामलात है। हाँ, पूरी भारत की जिहड़ी फौज हैगी वो इस उपर सड़ी कड़ी दी बैठी थी, और पूरी भारत की जिहड़ी अदलिया हैगी वो भी सड़ी कड़ी दी इस उपर बैठी थी है। ये बाबरी मस्जिद ढा के इस अपना सारे नसीब के हर चीज इस जला सटी, खत्म। हुण जिहड़ी है ना यूरोपीय यूनियन हो गई, वार्डन हो गया, उन्होंने जिहड़ियां नजर हैगियां LK अडवाणी, हाँ LK अडवाणी की नजरें हैं पर जम चुकी हैं, और LK अडवाणी दी मोदी के सिलसिले नजर बदल चुकी हैं, और जिहड़ा LK अडवाणी इस उपर वार्डन नहीं, और पेटागोन नहीं, थर्ड टैंक नहीं, बहुत सारे जिहड़े मामलात है अडवाणी बुढ़ा पापी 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 पापी, पापी लोन देसी चटाकी, ये पापी मोदी के लिए खतरनाक है, हो सकती हैं। वो खतरा कोई गल बात हो भी गई, बाकी जिहड़ी हुंदी है मेरे अंदाजे विच मार्च के महीने अंदर ही उसी मैं तुहानू पहले भी आखिया सा है कि जिहड़ा मार्च का महीना है मोदी ऐसे ठीक नहीं गा है। और मैं तुहानू ये गल भी दसना, और जिहड़ी चीज़ मैं तुहाडे ज़हन च बिठानी चाहना, और पाकिस्तान चीन नहीं शाहरग ये अपनी शाहरग नहीं कट्टन ही नहीं देता। चीन नू इस गल का पता है, अगर पाकिस्तान नू जक पहुंचया तो जक मैनू हो सी, मैनू इस वास्ते ये जिहड़े अफगानिस्तान ने अशरफ गनी हैं, ये भी हादसे वाले पासे कहीं बड़े लगे दिन। अजराइल मैनू अफगानिस्तान के जिहड़ा सदारती माल है इसके एड़े गेड़े विच जिधर मोदी जाता है अजराइल नाल टेम मुकर्रर होंदा ना, मौत का एक टेम मुकर्रर होंदा। जिहड़ा नरेंद्र जिहड़ा मोदी है इसका भी मकाम है कि कूच बच्चा कूच अगले जाने वाले पासे कहीं कूच है। जिहड़ी गल मैं तुहानू होर दसनी चाहना वो ये जरा ये गल मेरी अपने ज़हन में रखियो। कई लोग होंगे ना हज वास्ते निकलते सफर वास्ते निकलते, वो हाजी साहब और एक मरतबा नहीं बल्कि कई मरतबा हज उपर जाने बजाय मक्के पहुंचने से तुर्की जा पहुंचते हैं। खान साहब होर भी साडे खान इमरान है, इन्हों भी दुकाना बंद हो जाए बजाय सेनेट के इलेक्शन वाले पासे कनी ये भी उधर जाके किसी जाई बह जाते,
اور آج جڑی چیز میری نظروں تلے آئی ہے وہ یہ کہ ہے خانہ خدا دے سامنے کبوتر ایک کبوتر وہ بار بار سجدے کردا، بار بار سجدے بھی کردا، اور جڑی سہنی جتوں لوگ ہیں جی وہ چل کے طواف کر دین، طواف کعبہ کر دین، اتنے اس زمین نو مٹھیاں دیندا ہے، پپیاں دیندا ہے، پیار کردا ہے، اور نال بار بار سجدہ بھی کردا ہے۔ ایک دور او اسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو رب دی طرفوں حکم ہویا، حکم کہ میرے محبوب یہاں سے آپ مدینے مکے تو تسی مدینے چلے جاؤ، اتنے تواڈے سے ٹھیک نہیں۔ اگنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن آخیا باہر 40 کافر بمے ابو جہل دے، اتبے دے، شہدے دے، ہاں اس تو بعد ابلیس دے، سارے سر کر دے جڑے زمانے نے اتنے کٹھے ہوئے دن ہیں، ہاں میرے مارنے ہستے اتنے کٹھے ہوئے دن، تسی مینوں کہندے ہو کہ ہجرت کر جاؤ۔ اللہ پاک سن آخیا محبوب حکم دے دیتا نا، حفاظت بھی کرنا میرا کام ہے، باہر کڑنا بھی میرا کام ہے، انہوں نہ نظر آنا وہ بھی میرا کام ہے، تیرا کام نہیں ہے، تیرا کام ہے صرف ایک کنکری اینج کر کے سٹ دینی ہے، اس تو بعد جناب تو نکل جانا۔ کہنا جی میرے کو مکے دے لوگوں دی امانتاں انہاں میرے تے بھروسہ کیتا تھا، کہنا مانتاں جڑا جس بندے تے تانوں عقیدہ ہوئے، جس بندے تے تہاڈا من مندا ہوئے اس دے حوالے کر دیو، اس دے حوالے کر دیو۔ تھوڑی دیر تو بعد مولا علی ہیں ولیاں دے بیتاب بادشاہ مولا علی تشریف لے آئے، مولا علی نو حکم دیتا گیا کہنے کہ میں ہجرت کرنی، میں مدینے جا رہے ہیں، تسی میرے بسترے وچ آرام کرو، 40 کافر بمے ابلیس دے باہر مینوں مارنے ہستے کھلوتے دن، تیار ہوئے دن، ناؤذ باللہ ناؤذ باللہ ناؤذ باللہ ناؤذ باللہ ناؤذ باللہ، ہاں کھلوتے دن میں جا رہا تساں کولے جڑیاں میں مانتا ہے یہ مانتا تساں جنہ دی ہیں انہوں نے حوالے کر کے تساں میرے کول مدینے آنا ہے، مدینے آنا ہے۔ مولا علی آخیا ٹھیک ہے، مولا علی نو اپنے بسترے سوا لیا، وہ سہ گئے، بڑے مزے نال سہ گئے، اور اس تو بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتھے کنکری سٹی ہے، آپ بھی نکل گئے، اور رب قرآن اندر ایک گل فرماندا ہے، قرآن پاک اندر فرماندا ہے اے میرے محبوب کنکری آپ نے نہیں پھینکی، ہم نے پھینکی ہے، ہم نے پھینکی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نکل گئے ہیں، دوسرے تیسرے بہت سارے جاسوسی کر دے سراقہ بھی نال پیچھے ہے، جس لے غار سور ہی جا کے پہنچے نبی علیہ الصلوۃ والسلام غار سور اندر چلے گئے، اور سیدنا صدیق اکبر بھی اندر چلے گئے ہیں، اور اس تو بعد جناب اللہ تہاڈا بھلا کرے، اللہ تانوں نیک کرے، اللہ تعالیٰ تہاڈا رزق شاد عطا فرماوے، جڑا امین آخسی اللہ پاک دے رزق وچ اضافہ کرسی انشاءاللہ۔